हेलो अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। आज हम प्रीवियस वीडियो का थर्ड पार्ट पढ़ रहे हैं। उम्मीद है आपको पिछले दोनों पार्ट अच्छे लगे होंगे। अगर अच्छे लगे तो प्लीज़ लाइक कीजिएगा, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। और इस नॉवल का नेम है पल्ले पड़ गई मुसीबतें। उम्मीद है आपको इन लोगों की कज़िन बॉन्ड अच्छा लग रहा होगा। प्लीज़ अगर अच्छा लगे तो लाइक कीजिएगा। चलिए शुरू करते हैं। आज बारात का दिन था। सब लड़कियां पार्लर गई हुई थी। बुरहान और अरसल भी कामों से फारिग होते अब तैयार होने चल दिए थे। थोड़ी देर बाद बुरहान तैयार होकर लड़कियों को पार्लर से पिक करने चल दिया और अरसल नीचे सहन में खड़ा सबका इंतज़ार कर रहा था। ओए होए, क्या बात है, आज तक कोई बड़ा लशपश कर आया है। कहीं ये अपनी शादी में तो नहीं जा रहे तुम? दानियाल को नीचे आता देखकर अरसल ने कहा। वो उस वक्त सफ़ेद सूट पर ब्लैक शेरवानी पहने हुए था, जबकि अरसल ब्लू 3 पीस सूट में मलबूस था। नहीं, 40वें पर जा रहा हूँ, दानियाल ने कहा। खुदा का खौफ करो, अभी तो मेरे खेलने कूदने की उम्र है, अरसल बोला, जिस पर दानियाल ने नफ़ी में सर हिलाया। तुम सारी ही बहुत बेवकूफ़ हो और नॉन सीरियस हो, पता नहीं तुम लोगों का क्या होगा, दानियाल ने कहा। भाई फिक्र ना कर, जल्द तू भी हमसे एक होने वाला है, अरसल ने कहा। क्या मतलब, दानियाल ने नासमझी से पूछा। मतलब छोड़, ये बता तेरे पास रुमाल तो है ना, अरसल ने पूछा। रुमाल किस लिए? अरे भाई, इस मौके पर अक्सर बंदे को रोना आ जाता है, इसलिए, अरसल ने कहा। ओह, ऐसे मौक़ों पर लड़कियां रोती हैं, लड़के नहीं, दानियाल ने कहा। तो आज हम इस रस्म को टूटता देखेंगे, क्योंकि आज तो ज़ारो कतार रोने वाला है, अरसल ने कहा। ओए, मुंह बंद कर, दानियाल कहकर बाहर चल दिया। देखना बच्चों, घुटने में सर देकर ना रोया तो अरसल जमाल नाम नहीं मेरा। अरसल उसकी पुश्त देखकर बोला। वाओ टोनी, तुम बहुत प्यारी लग रही हो, अनुषा पलवशा को देखकर बोली, जो कि इस वक्त रेड कलर की मैक्सी पहने हुई बहुत प्यारी लग रही थी। यार ये सब छोड़ो, प्लान बी पर फोकस करो, कोई गड़बड़ नहीं होनी चाहिए, पलवशा ने कहा। रिलैक्स यार, कोई गड़बड़ नहीं होगी, मैं करती हूँ कुछ, अनुषा ने उतना बोलकर फ़ोन निकाला और एक नंबर मिलाया। हेलो, हाँ अनुषा बोलो, कोई निस्वानी आवाज़ गूंजी। यार जोया तुम्हारी हेल्प चाहिए थी, यार जोहा तुम्हारी हेल्प चाहिए थी, अनुषा ने कहा। हाँ पता है मुझे, वरना तुमने कौन सा वैसे कॉल करनी थी मुझे, बोलो क्या काम है, जोहा ने कहा। यार तुमने एक मजलूम बीवी का रोल अदा, एक शादी तुड़वानी है, मैंने स्क्रिप्ट, अनुषा ने कहा। शर्म करो लड़की, ये मुझसे नहीं होगा। कैसी दोस्त हो तुम, ज़रा सी मदद नहीं कर सकती? नहीं, जोहा ने फ़ोन काट दिया। यार अब क्या करूं, अनुषा ने पूछा। हाँ ये ठीक है, अनुषा इतना कहती मैसेज करने लगी। चलें बाहर, बुरहान आ गए हैं, अलीज़ा उनके पास आती बोली। ओए होए, क्या बात है मैडम, नज़र न लगवा लेना, अनुषा ने सिटी की धुन निकालते हुए कहा, जिस पर अलीज़ा शर्मा गई। चलो अब, अलीज़ा ने कहा और वो तीनों बाहर चल दी। अरे माशाल्लाह, आ गए मेरे बच्चे, अल्लाह नज़र बद से बचाए मेरे शहजादों को। उनको आता देखकर कौसर जहाँ उनकी बलाई लेती बोली। और हमारी दादू को अपने बारे में क्या ख्याल है, आज तो आप भी मुकम्मल असले से साथ आई हैं, अनुषा उनको देखकर बोली, जो कि ब्लैक कलर के कामदार सूट में मलबूस थी। हाँ दादी जान, आज लगता है दादा जान को घायल करने का इरादा है आपका, देखिएगा आज तो उनकी नज़र ही नहीं हटेगी, पलवशा उनकी कोनी मारते हुए बोली। इस दौरान बुरहान अलीज़े को ले गए कर आगे बढ़ गया। चल हट, दादी से मजाक, कौसर जहाँ उसके सर पर चित लगाकर बोली। माशाल्लाह, बहुत प्यारे लग रहे हो, नजमा बेगम बुरहान और अलीज़े को देखकर बोली, जो कि सेम ड्रेसिंग किए हुए थे। अलीज़े ब्लू कलर की मैक्सी पहने हुई थी, जबकि बुरहान ब्लू 3 पीस सूट में मलबूस था। उनके कहने पर दोनों मुस्कुरा दिए। मामा, मैं ज़रा इंतज़ामात देख लूँ, बुरहान बोलता अलीज़े को उनके पास छोड़ता आगे बढ़ गया। अलीज़े बेटा आओ मेरे साथ, मुझे सबको अपनी बहू से मिलवाना है, नजमा बेगम उनका हाथ पकड़कर मेहमानों की तरफ चल दी। शादी का फंक्शन मैरिज हॉल में था। दानियाल स्टेज पर बैठा हुआ था, साथ साथ सुर्ख लहंगा पहने नताशा भी बैठी थी। दोनों फैमिलीज़ के अफराद पास खड़े थे। एक्सक्यूज़ मी, आवाज़ पर अनुषा मुड़ी तो सामने ब्लैक 3 पीस सूट में पहने एक लड़के को खड़ा पाया। जी, आप अनुषा हैं? नहीं, ये फिरदौस आशिक अवान है। आप कौन? अरसल वहाँ आता बोला। अस्तगफुरुल्लाह, कुछ शर्म करो, तुम्हें माहिरा खान या सबा कमर नहीं मिली थी, अनुषा ने कहा। नहीं, तुम्हारी शक्ल उनसे ज़्यादा मिलती है। शट अप, आप बोले कौन है, अनुषा ने पूछा। मैं फवाद हूँ, नताशा का कज़िन, उसने बताया होगा आपको मेरे बारे में, फवाद ने कहा। ओह तो आप हैं मेरे दानी की सौकन, मिलकर खुशी हुई, अरसल ने कहा। प्लीज़ आप हमारी हेल्प करें, हमारे घर वाले कुछ सुनने मानने को तैयार नहीं हैं। रिलैक्स, फिक्र ना करो, हमारा प्लान बिल्कुल काम करेगा। अरसल, तुम अभी तक इधर खड़े हो, जाओ जाकर पोजीशन लो, पलवशा वहाँ आती बोली। ओके, अरसल कहकर चल दिया। चलिए काजी साहब बिस्मिल्लाह कीजिए, फैज़ान साहब ने कहा, जिस पर हाशिम साहब ने पलवशा को देखा, जिसने ओके का साइन दिया। उफ अरसल, जल्दी करो, अबाया पहन रहे हो या साड़ी, इतना टाइम लग रहा है, अनुषा ब्राइडल रूम में खड़ी अरसल से बोली। यार मैं क्या करूँ, ज़िंदगी में पहली बार अबाया पहनने का इत्तेफाक हुआ है।
उफ, बातें ना बताओ, जल्दी करो, इससे पहले कि दानी किसी और का हो जाए, मेरी बहन नताशा आहें भरती रह जाए। वैसे यार ये मोहब्बत निहायत कोई फिजूल चीज़ है, इंसान को इंसान ही नहीं रहने देती। वैसे मैं इस बात का इत्तेफाक करती हूँ, ये मोहब्बत वगैरह हम जैसे लोगों के बस की बात नहीं है, और ये आजकल के दौर में मुमकिन भी नहीं। पहले तो लोग फारिग हुआ करते थे, बकरियाँ चराना, खेती बाड़ी करने से फरागत वक्त में प्यार वगैरह कर लेते थे। अब तो लाखों काम होते हैं, मोहब्बत करने का वक्त ही नहीं मिलता। बिल्कुल ठीक कहा तुमने। अब चलो, इससे पहले कि नताशा सारे घर को में गाती फिरे कि जा तुझे माफ़ किया दिल को तोड़ने वाले। हाँ चलो, ये पर बंदे रखने का, हाँ चलो पर मुंह बंद रखना, मैं खुद ही बोलूँगी, तुम चुप रहना। ओके। अरसल के बोलने पर वो दोनों बाहर चल दिए। हाँ बीवी, रेडी हैं? उनके कज़िन हारिस ने पूछा। जी भाई, बस आपने मज़लूम बहन के मज़लूम भाई बनना है, समझ रहे हैं ना? हाँ बच्चे, मैं समझ गया, पर फिर मेरा रिश्ता भी पक्का करवाना है तुम दोनों ने। अच्छा अच्छा, आप चले तो? अरसल मुँह से अबाया उठाकर बोला। अरे इसे तो नीचे करो, वरना मैंने तुझे बहन मानने से इनकार कर देना है। हारिस उसका अबाया ठीक करता बोला, फिर उसका हाथ पकड़कर स्टेज की तरफ चल। फजान, आपका निकाह नताशा हुसैन के साथ बाईवज़ 10 लाख रुपए हक महर पढ़ाया जाता है, क्या आपको कबूल है? रुक जाओ, ये शादी नहीं हो सकती। हारिस स्टेज के सामने आता बोला। क्यों क्यों नहीं हो सकती? दानियाल खड़ा होता बोला। क्योंकि ये बंदा पहले से शादीशुदा है। हारिस के बोलने पर सबने हैरत से उसे देखा, फिर दानियाल को। क्या बकवास कर रहे हैं? किससे की है मैंने शादी? दानियाल चीखा। मेरी बहन से की है, और किसकी की है? और किससे की है? हारिस दानियाल का हाथ पकड़कर बोला। तुम्हारी बहन से? मैंने कब की है? दानियाल हैरानी से बोला। अरे तब जब ये 11वीं क्लास में थी। ये क्या मजाक है, मैंने कोई शादी नहीं की। दानियाल गुस्से से कहा। अरे ऐसा कैसे नहीं कि, मैं खुद तेरे निकाह में मौजूद था। अरे पूरी मस्जिद में छुआरे बांटे थे मैंने, और मुझे अच्छी तरह से याद है, पूरे 700 रुपये लगे थे मेरी बहन की शादियाँ करवाई। बहनों की शादियाँ करना कोई आसान काम थोड़ी है। ये लड़की इतनी चुप क्यों है? तुम भी तो बोलो, क्या वाकई ये तुम्हारा शौहर है? साइमा बेगम ने पूछा। आंटी ये बोल नहीं सकती, हारिस ने कहा। क्यों, इसके मुंह में ज़ुबान नहीं है क्या? नजमा बेगम ने कहा। अरे आंटी ये गूंगी है। क्या? मैं इतना पागल नहीं हूँ जो एक गूंगी लड़की से शादी करूँगा, दानियाल ने कहा। बस बस रहने दें, पहले तो बड़ा उसकी शान में शेर व शायरी करता फिरता था, अब बदल गया है। सब पता है मुझे, ये पैसे की चमक दमक है, वरना तू ऐसे दावे करता था मेरी बहन की मोहब्बत के। हारिस दानियाल को साथ लगाकर बोला। दादा जान आपकी बारी। पलवशा हाशिम साहब के पास झुककर बोली। दानियाल क्या ये सच है? हाशिम साहब ने गुस्से से पूछा। नहीं दादा जान, मैं इसे जानता तक नहीं। अच्छा क्या सबूत है कि दानियाल की बीवी है? अनुषा ने पूछा। ये ले निकाहनामा देख लें। हारिस ने एक कागज़ आगे बढ़ाया। हाशिम साहब ने कागज़ थामा और देखा। ये लड़की सच कह रही है। हाशिम साहब ने कहा। अरे दादा जान ऐसे नहीं, थोड़ा फिल्मी सीन बनाए ना। अनुषा ने उनका कान में कहा। दानियाल मुझे तुमसे इस घटिया हरकत की ही उम्मीद थी। मेरा मतलब है मतलब नहीं थी, हाशिम साहब ने कहा। उफ दादा जान ऐसे नहीं, एक थप्पड़ तो बनता है, पलवचा ने कहा। दादा जान ये जो चटाख, हाशिम साहब ने ज़ोरदार थप्पड़ उसके मुंह पर मारा। हाय मेरी बच्ची के साथ इतनी बड़ी ज़्यादती कर दी। लड़का पहले से शादीशुदा था, फिर भी मेरी बेटी का रिश्ता मांग लिया। हाय अब मेरी बेटी से शादी कौन करेगा? नताशा की वालदा ने कहा। अरसल करेगा। जमाल साहब के बोलने पर अनुषा पलवशा के साथ साथ नताशा की भी रंग उड़ गया। अरे चाचा जान, अरसल कैसे कर सकता है? अनुषा ने कहा। क्यों नहीं कर सकता, ये निकाह होगा, वो भी अभी बुलाओ। अरसल को हाँ है ये, जमाल साहब ने कहा। बाबा मैंने निकाह नहीं करना। अरसल अबाया में बोला, जिस पर हारिस ने उसे कोनी मारी। ये अरसल की आवाज़ कहाँ से आई? सारिया बेगम ने पूछा। मैं बताता हूँ। दानियाल इतना बोलते स्टेज से उतरा। हाँ जी, तो ये मेरी बीवी है। दानियाल अरसल के कंधे पर गिर्द बाजू हायल करते बोला। जी बिल्कुल, हारिस बोला। अच्छा तो फिर ठीक है, ज़रा मुंह दिखाई तो हो जाए। दानियाल ने इतना बोलकर अरसल का नकाब उठा दिया। ला हौल वला कुव्वत इल्ला बिल्लाह, ये कैसी वाहियात किस्म की मर्दाना शक्ल है तुम्हारी ज़ौजा की, मौलवी साहब ने कहा। अरसल के बच्चे, दानियाल ने गुस्से से कहा, जिस पर वो मुंह पर हाथ रखकर भाग गया। दानियाल नफे में सर हिलाता वापस बैठ गया। मौलवी साहब शुरू करें। रुको, ये निकाह नहीं हो सकता, एक लड़की स्टेज के सामने आती बोली। अब तुम कौन हो? दानियाल ने पूछा। पहले ये बताओ तुम दूल्हा हो? हाँ। वाह, शर्म नहीं आई? अपनी पहली बीवी को छोड़कर यहाँ दूसरी शादी कर रहे हो? क्या कमी थी मुझ में? एक याददाश्त का ही तो मसला था ना। मैं चंद दिनों के लिए मैके क्या चली गई, तुमने नया ससुराल ही ढूंढ लिया। वो लड़की बोली। दानियाल ये लड़की कौन है? साइमा बेगम ने पूछा। मामा मैं नहीं जानता। दानियाल सफ़ेद चेहरे से बोला। सासू माँ, आपके बेटे ने मेरे साथ इतना बड़ा धोखा किया। वो लड़की रोती हुई बोली। दादाजान आपकी बारी, पलवशा ने फिर कहा। चटाख, दादाजान ये किस लिए? दानियाल ने गाल पर हाथ रखकर पूछा। तुम्हारे पहले से शादीशुदा होने के लिए। मैं ऐसे नहीं जानता, मैं इसे नहीं जानता। दानियाल चीखा।
अरे ये सब छोड़ो, मेरी बेटी का क्या होगा, कौन करेगा इससे शादी, हम तो रुसवा हो गए। नताशा के वालिदा ने कहा। अरे ऐसे कैसे चच्ची, अभी आपका बेटा जिंदा है, मैं करूँगा निकाह। फवाद नहीं उन्हें कंधों से थाम कर बोला। जीता रह मेरा बच्चा। इन खातून ने उसके सर पर हाथ फेरा। पर मिस्टर हवलदार चलिए नीचे उतरें, जगह खाली करें, पलवशा ने कहा, जिस पर वो उससे घूरता हुआ नीचे उतर गया। फवाद और नताशा का निकाह हो गया और साथ ही फौरन रुखसती भी हो गई। दादा जान, ये आपने ठीक नहीं किया, दानियाल ने कहा। हमने ठीक नहीं किया या तुमने? फैजान साहब ने गुस्से से कहा। बाबा जान, मैं नहीं जानता कि वो लड़की, रुको, वो लड़की किधर गई? दानियाल ने एकदम पूछा। घर चली गई है, बोल रही थी खाला का नोटिस भिजवा दूंगी, खुला का नोटिस भिजवा दूंगी, अनुषा ने कहा। तूने हमें कहीं का नहीं मुंह दिखाने के काबिल नहीं छोड़ा। लोग बातें कर रहे हैं, कितने अरमानों से कर रही थी मैं तेरी शादी, साइमा बेगम ने कहा। मामा आप मेरा भी तो सोचें, मेरे सारे दोस्त अहबाब आए हुए हैं, सब बातें कर रहे हैं कि मेरी बारात वापस चली गई। मेरे को समझ नहीं आ रहा कि क्या करूं। दानियाल बालों में हाथ फेर कर बोला। अच्छा यार हौसला कर, तेरी शक्ल देखकर मुझे हंसी आ रही है। अरसल उसके कंधों पर हाथ रखकर बोला, जैसे उसने बुरी तरह से झटक दिया। भाभी ज़रा मेरी बात सुनिएगा, साइमा बेगम नजमा बेगम से बोलती उन्हें एक तरफ ले गईं। सिकंदर साहब ज़रा एक बार सुनिएगा। थोड़ी देर बाद नजमा बेगम ने पुकारा, जिस पर वो सर हिलाते चल दी। थोड़ी देर तक सब बड़े एक तरफ चल दिए, पीछे सिर्फ बच्चा पार्टी रह गई। थोड़ी देर बाद वो सब वापस आए। क्या बात है, आप लोग क्या खाना खिलवाने का सोच रहे हैं? वैसे भी बहुत भूख लग रही है, अरसन ने उन्हें वापस आता देखकर कहा। तुम्हें खाने के सिवा और भी कुछ आता है? हाँ आता है ना, सोना, नहाना, पहनना ओढ़ना भी, और भी बहुत कुछ है। कभी फुर्सत में आना, तफसील से बताऊंगा। अभी चोच बंद रखो, अरसल ने कहा, जिस पर वो उसे घूर कर रह गई। खैर है दादा जान, ये वफाकी वीने का जलसा इस वक्त क्यों मुनकीद हुआ था? ज़रा थोड़ी देर में रोशनी डालिए इसमें। भाई हमने एक फ़ैसला किया है, हाशिम साहब ने बात शुरू की। कैसा फ़ैसला दादा जान? बुरहान ने पूछा। देखो भाई, दानियाल ने जो किया वो बात का मसला है, अभी फ़िलहाल निकाह बहुत ज़रूरी है, वरना ख्वामखा लोग बातें बनाएंगे। इसीलिए हमने फ़ैसला किया है कि दानियाल का निकाह फ़ौरी होगा। हाशिम साहब ने कहा। वो तो ठीक है दादा जान, लेकिन इतनी अर्जेंट सूरत हाल में कोई यतीम मिस्किन लड़की कहाँ मिलेगी इस हवलदार के पल्ले बांधने के लिए? पलवाशा ने कहा, जिस पर हाशिम साहब का चेहरा पर मुस्कुराहट आ गई। उनका इस तरफ से यूं देखना उसे खतरे से सिग्नल लगा था। दादा जान क्या बात है, मुझे ऐसा क्यों लग रहा है कि मेरे सितारे गर्दिश में हैं? पलवशा ने कहा। बेटा हमने फैसला किया है कि दानियाल और पलवशा का निकाह होगा। हाशिम साहब ने आराम से उनके सर पर बम गिराया। क्या? बिल्कुल नहीं, ये आप क्या कह रहे हैं? मैं और उस हवलदार से शादी? बिल्कुल भी नहीं। आप रुकिए, नताशा के घर वाले अभी अपने घर नहीं पहुंचे होंगे, हम अभी उन्हें पकड़ कर लाते हैं। बिला वजह मुझे कुर्बानी का बकरा बिल्कुल नहीं बनना। पलवशा तो उछल ही पड़ी। दादाजान ये काली बिल्ली बिल्कुल ठीक कह रही है। इससे अच्छा तो ये लोग मुझे सब्ज कदमों वाला ही समझ लें। मैं बिल्कुल भी उस 2 नंबर फ्रॉड फूहड़ काली बिल्ली से शादी नहीं करूँगा। इससे तो बेहतर है कि मैं सारी उम्र कुंवारा ही रहूँ। दानियाल भी दुबदु बोला। हाँ तो तुमसे शादी करना कौन चाहता है? मैट्रिक पास करप्ट कहीं के, पलवशा ने गुस्से से कहा। देखो दोनों लड़ना बंद करो, हमने फैसला कर लिया है। और पलवशा प्लान बी के मुताबिक तुम्हें मेरी बात माननी पड़ेगी, याद है ना? हाशिम साहब ने कहा, जिस पर उसने निचला होठ बाहर निकालकर उन्हें देखा। नहीं दादा जान, ये मैं नहीं करूँगा, दानियाल ने कहा। दानियाल बेटा बात मानो, जाओ निकाह ज़रूर मान जाओ, निकाह ज़रूरी है, साइमा बेगम ने कहा। दानियाल तुम्हें बात माननी पड़ेगी, जल्द फैसला करो क्योंकि लोग बातें कर रहे हैं, हाशिम साहब ने कहा, जिस पर उसने एक नज़र पलवशा को एक तरफ खाई तो दूसरी तरफ कुआं। ठीक है दादा जान, मैं पलवशा से शादी करने के लिए तैयार हूँ, दानियाल ने कहा। ठीक, बुलाओ काजी को, दोनों का निकाह अभी ही होगा, हाशिम साहब ने कहा। दोनों? दूसरा किसका? सिकंदर साहब ने पूछा। अरसल और अनुषा का। हाशिम साहब ने आराम से उन पर बम गिराया। क्या, हम दोनों का निकाह, वो भी एक दूसरे से? बिल्कुल नहीं, वो दोनों एक ज़बान बोले। अच्छा फिर बताओ सबको प्लान बी, हाशिम साहब ने कहा, जिस पर उन्होंने पहले पलवशा को देखा, फिर एक दूसरे को, फिर हाशिम साहब को। ये चीटिंग है, वो दोनों रूनी सूरत बनाकर बोले। नहीं बेटा जी, ये तजुर्बा है। वो कहते हैं ना, जैसा मुंह वैसे चपेड़, हाशिम साहब ने मुस्कुराकर कहा। फिर सब स्टेज की तरफ चल दिए। ओ भाई बंद करो, कितना रोगे? हारिस ने उन दोनों को देखकर कहा, जो कि ज़ारो कतार रो रहे थे। तू चुप कर, ये सब तेरी वजह से हुआ है, खुद तो अपनी प्यारी लड़की लेकर बैठ गया है, जाली डॉक्टर पकड़वा दी मुझे। अरसल रोते हुए बोला। या अल्लाह, पूरी दुनिया में ये गधा ही रह गया था मेरे लिए, इससे अच्छा तो इसने अपने पास बुला लेता, कम अज़ कम मैं तो बच जाती, अनुजा ने कहा। उफ़ बस भी करो, कितना रोगे? हर काम में अल्लाह की हिकमत होती है, बुरहान ने उनके पास बैठते हुए कहा। भैया ये बिल्कुल ठीक नहीं हुआ, अनुजा ने कहा। भाई हमारे साथ बड़ी ज़्यादती हुई है, दानियाल ने कहा, फिर उसकी तेवरियां देखकर रोक
رکے۔ دیکھو میں ایک بات ابھی کلیئر کر دوں، میری فہریز کو کسی قسم کی تکلیف پہنچی تو بالکل اچھا نہیں ہوگا۔ جن بھی حالات میں صحیح پر نکاح نکاح ہوتا ہے، سمجھے؟ اسی لیے اپنے رشتے کو سمجھو اور مجھے تم چاروں کی طرف سے کوئی شکایت نہیں ملنی چاہیے، سمجھے؟ برہان نے سنجیدگی سے کہا۔ جی بھیا، وہ چاروں ایک زبان بولے۔ اچھا اب منہ تو سیدھا کرو، اچھا ہے نا تم لوگ ایک دوسرے کو اچھے سے جانتے ہو، اس طرح تم لوگوں کے ایڈجسٹمنٹ ہونے میں آسانی ہوگی۔ علیزی نے مسکرا کر کہا۔ اوئے بہنا تم چپ کرو، تم سے مشورہ نہیں مانگا، ارسل نے کہا۔ کیا بولا؟ برہان نے غصے سے اسے پوچھا۔ وہ میں تو کہہ رہا تھا، بالکل ٹھیک کہہ رہی ہے میری پیاری بہن، سب دھیان سے سنو، اس کی بات اور اسے تجربہ ہے، ارسل فوراً بولا، جس پر سب ہنس دیے۔ پھر تھوڑی دیر بعد ان کی رخصتی ہو گئی۔ دانیال یہاں کیوں بیٹھے ہو؟ گئے نہیں کمرے میں؟ سائمہ بیگم نے لانچ میں بیٹھے دانیال سے پوچھا۔ ماما مجھے نہیں کرنی تھی اس کالی بلی سے شادی۔ خبردار دانیال، اب اگر ایسی کوئی اوٹ پٹانگ باتیں سوچیں تو پلوشہ اب تمہاری بیوی ہے، سمجھے؟ اور ایک اچھے شوہر ہونے کے ناطے تمہارا فرض بنتا ہے کہ اسے سارے حقوق پورے کرنے کا، سمجھے؟ ہاں میں سارے حقوق پورے کروں، وہ کچھ نہ کرے سوائے مریضوں کو پیناڈول کے گولی لکھ کر دینے کے۔ دیکھو دانیال، میں جانتی ہوں کہ تم کوئی میچیور لڑکی چاہتے تھے، پر خدا کو یہی منظور تھا۔ اب اگر تم پلوشہ کی پسند کا خیال رکھو گے تو وہ بھی تمہیں سمجھے گی، پر یوں بار بار کسی کو جتانا کہ وہ زبردستی مسلط کیا گیا ہے، دل کو چھلنی کر جاتا ہے، سمجھے؟ اسی لیے اب یہ شکوہ شکایت کرنے کے بجائے پلوشہ کو وقت دو۔ مجھے امید ہے کہ وہ بالکل ویسے ہو جائے گی جیسا تم چاہو گے، پر وقت کے ساتھ ساتھ۔ اوکے ماما، میں کوشش کروں گا۔ چلو شاباش، اب اپنے کمرے میں جاؤ۔ ان کے کہنے پر وہ اٹھ کر چل دیا۔ شکر ہے کہ آپ آ گئے، ورنہ مجھے تو لگا تھا کہ جا کر لانا پڑے گا، اس کے اندر قدم رکھتے ہی پلوشہ نے کہا، جس پر اس نے اسے گھورا۔ گھور کیوں رہے ہیں؟ میں اس شادی سے بالکل خوش نہیں ہوں۔ ہاں، اور میرے تو جیسے خوشی کے ہمارے پاؤں ہی زمین پر نہیں لگ رہے ہیں، ہے نا؟ پلوشہ نے اس کی بات کاٹی، غصے سے بولی۔ میری بات غور سے کان اور دماغ کھول کر سنو۔ اب چونکہ ہماری شادی جیسے تیسے ہو ہی گئی ہے تو میں چاہتا ہوں کہ تم خود کو چینج کرو، اب یہ نادانیاں چھوڑو اور ایک میچیور لڑکی بنو، جیسے کہ میں چاہتا ہوں، دانیال نے کہا۔ اور جانتے ہیں میں کیا چاہتی ہوں؟ میں چاہتی ہوں کہ آپ مجھے ایسے ہی قبول کر لیں، بغیر مجھ میں کوئی تبدیلی کیے، کیونکہ میں کسی کے لیے خود کو بدلنا نہیں چاہتی۔ میں جو ہوں، جیسی ہوں، سامنے ہوں، اور مجھے اپنا اصل ہی پسند ہے، پلوشہ نے کہا۔ اس کی بات پر دانیال حیران ہوا، اسے اس کی اتنی گہری بات کی امید نہیں تھی۔ دیکھو کالی بلی، تم تھوڑی بہت کوشش تو کر سکتی ہو نا، دانیال نے کہا۔ اچھا ٹھیک ہے، تم کہتے ہو تو کوشش کروں گی، پر ابھی پلیز مجھے ہاسپٹل چھوڑ کر آؤ، پلوشہ نے کہا۔ ہاسپٹل؟ اس وقت؟ کس لیے؟ ایمرجنسی آ گئی ہے، اس لیے جانا ہے، ٹونی بھی بس ریڈی ہو رہی ہے، وہ ارسل کے ساتھ جائے گی، تم مجھے چھوڑاؤ۔ پلوشہ اتنا بول کر باتھ روم کی طرف چل دی۔ واؤ، یعنی میں ایس پی سے ڈرائیور کی پوسٹ پر لگ گیا ہوں، کیا بات ہے، کتنی جلدی ترقی کر گیا میں، دانیال خود سے بولا۔ چلیں؟ پلوشہ باہر آتی بولی۔ میں کہیں نہیں جا رہا، تم بھی ارسل کے ساتھ چلی جاؤ، دانیال نے کہا۔ ارسل کے ساتھ کیوں؟ میں برہان بھیا کے ساتھ چلی جاتی ہوں نا، اس طرح انہیں بھی پتہ چل جائے گا کہ تم نے 2 گھنٹے بعد ہی اپنی اصلی رنگ دکھانا شروع کر دیے ہیں، پلوشہ نے کہا، جس پر دانیال نے منہ بنایا۔ چھوڑ آتا ہوں کالی بلی، بات بات پر بلیک میل مت کیا کرو، دانیال نے کہا۔ چلیں؟ ہاں چلو، اور آتے وقت مجھے فون کر دینا، اکیلی مت آنا، دانیال نے سنجیدگی سے کہا۔ کیا ہوا؟ اسے دیکھ دانیال نے پوچھا۔ یہ مت سمجھنا کہ میں نے تمہیں معاف کر دیا ہے، پلوشہ نے کہا، پھر باہر نکل گئی۔ پاگل، دانیال سر جھٹک کر مسکرا دیا، پھر گاڑی کی چابی اٹھانے باہر چل دیا۔ تم کدھر جا رہی ہو؟ ارسل کمرے میں داخل ہوا تو انوشے کو تیار ہوتا دیکھ کر بولا، مجھے ہاسپٹل جانا ہے، ایمرجنسی آ گئی ہے، جلدی گاڑی نکالو۔ انوشے بال سمیٹتی ہوئی بولی، میں تمہارا ملازم نہیں ہوں، خود چلی جاؤ۔ ارسل بولا، دیکھو ارسل، میں پہلے ہی بہت اپسیٹ ہوں، سو پلیز مزید بحث نہ کرو، ویسے بھی جب میں چلی جاؤں گی تو تم بھی سکون سے سو لوگے۔ انوشا بولی، تمہارے یہاں ہوتے ہوئے بھی میں سکون سے سو لوں گا، ارسل غصے سے بولا۔ رہنے دو، مجھے پتا ہے تم اس شادی سے خوش نہیں ہو، کیونکہ تم کسی اندھی لڑکی سے تو شادی کر سکتے تھے، پر مجھ سے نہیں، یہ تو دادا جان کی غلطی تھی، بس انوشا عام سے انداز میں بولی، جبکہ اس کی بات پر ارسل کے ماتھے پر بل پڑ گئے۔ یہ خرافات اپنے دماغ سے نکال دو، سمجھی؟ یہ ناولوں نے تم لڑکیوں کا دماغ خراب کیا ہو۔ تمہیں کیا لگتا ہے میں بھی کسی ناول کے ہیرو کی طرح، جس کا نکاح زبردستی ہوا ہوگا، اس کی طرح آ کر تمہارے ساتھ روڈ رویہ رکھوں گا؟ مانا کہ تمہیں دیکھ کر پہلی فرصت میں میرا دل چاہتا ہے کہ تمہارا گلا دبا دوں، مگر اب اس کا یہ مطلب بھی نہیں ہے کہ تم مجھے اچھی نہیں لگتی، مانا کہ بالکل اچھی نہیں ہو تم، پر اب کیا کر سکتے ہیں، اب اگر چاہتے ہیں نہ چاہتے شادی ہو ہی گئی ہے تو کیا لڑنا جھگڑنا، چلو صلح کر لیتے ہیں۔
ارسل نے کہا۔ انوشا نے حیرت سے اس کی تقریر سنی۔ اسے لگا تھا ارسل کافی واویلا مچائے گا، پر اس کا ری ایکشن بالکل نارمل تھا، جو کہ انوشا کے لیے حیران کن تھا۔ مجھے لگتا ہے تمہیں گہرا صدمہ پہنچا ہے، انوشا نے کہا۔ نہیں، میں بالکل ٹھیک ہوں، اور میرا دماغ میں ایک زبردست آئیڈیا بھی آیا ہے، ارسل نے کہا۔ اچھا، اور وہ کیا؟ انوشا نے تجسس سے پوچھا۔ وہ یہ کہ ہم کیوں لڑیں؟ یہ سب کیا دھرا تو دادا جان کا ہے نا، تو کیوں نہ بدلہ بھی لیں، ان سے ہی لیا جائے۔ کیا کہتی ہو؟ ارسل نے پوچھا۔ ویسے ماننا پڑے گا، کوئی بہت ہی شیطانی دماغ ہے تمہارا، انوشا نے کہا۔ نوازش ہے میڈم، ارسل بولا۔ اچھا، اب مجھے چھوڑ کر آؤ، پھر سوچتے ہیں اس بارے میں کچھ، انوشا نے کہا۔ اچھا بابا، چھوڑ آتا ہوں۔ ویسے مجھے لگتا ہے اچھی ہی ہوا ہماری شادی ہو گئی، کیونکہ صرف ہم دونوں ہی ایک دوسرے کو برداشت کر سکتے ہیں۔ کیوں؟ ہاں ویسے یہ تو ہے، پر میں کسی کو معاف نہیں کروں گی۔ بھلا ایسی بھی شادی ہوتی ہے؟ میرے تو اتنے پلانس تھے، پر ہمارے گھر والوں نے سب پر پانی پھیر دیا، انوشا رونی صورت بنا کر بولی۔ تم فکر نہ کرو پارٹنر، ہم سب سے حساب لیں گے، وہ بھی سوچ سمیت، ارسل بولا۔ ڈن، اب دیکھنا تم کیسے گن گن کر بدلہ لیتے ہیں سب سے۔ اور ہاں، یاد آیا، یہ دانی سے سلامی کے سارے پیسے نکلوانے ہیں۔ ایک تو بیٹھے بٹھائے میری اتنی پیاری بہن پکے ہوئے پھل کی طرح اس کی جھولی میں آ گری، اوپر سے جناب نخرے دکھا رہے ہیں۔ ہاں تم فکر نہ کرو، مجھے پتہ ہے اس حوالدار کو کیسے لائن پر لانا ہے، اس کی تم فکر نہ کرو، میں دیکھ لوں گا۔ ویسے ایک بات کہوں گی، زندگی میں پہلی بار تم گدھے نہیں لگ رہے ہاں، پر مجھے تو تم ابھی بھی جعلی ڈاکٹر ہی لگ رہی ہو۔ جلدی کرو، اور اس سے پہلے کہ تمہارا مریض جنت کی جانب روانہ ہو جائے۔ اچھا بابا، چلو ریڈی ہوں، میں کال کر دوں گی، لینے آ جانا۔ اچھا جی، اب چلوں؟ ارسل کے بولنے پر وہ دونوں باہر چل دیے۔ ایسے کیا دیکھ رہے ہیں؟ علیزہ جویلری اتارتی برہان سے بولی، جو کہ ڈریسنگ ٹیبل پر بیٹھا اسے ہی دیکھ رہا تھا۔ دیکھ رہا ہوں کہ میری باربی دن بدن حسین ہوتی جا رہی ہے، برہان اس کے کان میں موجود جھمکے سے چھیڑ چھاڑ کرتے ہوئے بولا۔ اس کی بات پر علیزہ شرما گئی۔ یہ تو آپ کے نقطۂ نظر ہے، ورنہ باقی کسی نے تو نہیں کہا، علیزہ نے چوڑی اتارتے ہوئے کہا۔ کسی اور میں اتنی ہمت ہے کہ تمہیں نظر اٹھا کر دیکھے بھی، میں جان نہ لے لوں اس کی، برہان ایک دم غصے سے بولا۔ علیزہ نے دلچسپی سے اس کا انداز دیکھا۔ ایسے کیا دیکھ رہی ہو؟ برہان نے پوچھا۔ دیکھ رہی ہوں کہ آپ غصے میں بھی ڈیشنگ لگتے ہیں، علیزہ نے کہا، جس پر برہان مسکرا دیا۔ یہ تو آپ کا نقطہ نظر ہے، ورنہ کسی نے ایسے تو نہیں کہا، برہان نے اسے چھیڑتے ہوئے کہا۔ کیونکہ کسی اور کو اپنی جان پیاری ہے، اسی لیے، علیزہ بولی۔ ویسے باربی، کیا لگتا ہے اب یہ چاروں کیا کریں گے؟ سچ پوچھوں تو مجھے فکر ہو رہی ہے، یہ ایک دوسرے کو ایک منٹ برداشت نہیں کرتے، ساری زندگی ایک ساتھ کیسے رہیں گے؟ برہان نے فکر مندی سے کہا، جس پر علیزہ نے دھیرے سے اس کے ہاتھ تھامے۔ دیکھیں برہان، بھلے یہ سب ہمیشہ لڑتے رہے ہیں، پر اب ان کا رشتہ بدل چکا ہے، اور جہاں تک میں ان سب کو جانتی ہوں، یہ اگر ایک دوسرے کے ساتھ نہیں رہ سکتے تو ایک دوسرے کے بغیر بھی نہیں رہ سکتے۔ مجھے پورا یقین ہے کہ آہستہ آہستہ یہ اپنے رشتے کو نوعیت کو سمجھ لیں گے۔ آپ کو فکر مند ہونے کی ضرورت نہیں ہے، میری باربی واقعی کافی سمجھدار ہو گئی ہے۔ اب میں سوچ رہا ہوں کہ ہمیں بھی اپنے بارے میں کچھ سوچنا چاہیے، ہے نا؟ برہان اس کے کان میں جھمکا اتارتے ہوئے معنی خیزی سے بولا۔ کیا مطلب؟ علیزہ نے کنفیوز ہوتے ہوئے پوچھا۔ مطلب یہ کہ میں ڈیوٹی پر ہوتا ہوں تو اور باقی سب بھی مصروف رہیں گے، تو ایسے میں تم اکیلی کیا کرو گی؟ تو میں سوچ رہا ہوں کہ اگر ایک کیوٹ سا بیبی آ جائے تو مجھے چینج کرنا ہے۔ علیزہ اتنا بولتی فوراً باتھ روم میں گھس گئی، جبکہ پیچھے برہان کی ہنسی نکل آئی۔ 15 منٹ بعد وہ باہر آئی تو وہ بیڈ پہ بازو سر کے نیچے رکھے موبائل استعمال کر رہا تھا۔ وہ لائٹ آف کرتی بیڈ پر لیٹ گئی۔ تھوڑی دیر بعد اس نے مڑ کر دیکھا تو وہ ابھی بھی موبائل پر لگا ہوا تھا۔ علیزہ نے اس کے سینے پر سر رکھ کر اس کے گرد بازو حائل کیے۔ برہان نے موبائل اس کی نظریں ہٹا کر اسے دیکھا، پھر فون آف کرتا اس کے حصار میں لے کر آنکھیں موند گیا۔ برہان، تھوڑی دیر بعد علیزہ نے پکارا۔ برہان بند آنکھوں سے بولا۔ مجھے ایک بات یاد آئی ہے، علیزہ نے دھیرے سے کہا۔ صبح بتانا باربی، ابھی سو جاؤ، برہان نیند سے بوجھل آواز میں بولا۔ نہیں، مجھے ابھی بتانی ہے، پر مجھے صبح سننی ہے۔ آپ نے میرے ساتھ دھوکہ کیا ہے، علیزہ نے اس کی بات پر نظر انداز کرتے ہوئے بولی، جبکہ اس کی بات پر برہان نے پٹ سے آنکھیں کھولی۔ کیا کہا؟ دھوکہ؟ کون سا دھوکہ؟ برہان نے حیرت سے پوچھا۔ آپ نے میری منہ دکھائی نہیں دی، آپ نے کہا تھا لا دوں گا، پر لائے نہیں، علیزہ نے منہ بنا کر کہا، جبکہ اس کی بات پر برہان نے سکون کا سانس لیا۔ صبح میرے ساتھ چل کر جو دل چاہے لے لینا، برہان نے مسکرا کر کہا۔ نہیں، آپ لا کر دیں گے، وہ بھی مجھے بتائے بغیر، علیزہ رضامند ضدی پن سے بولی۔ اوکے باربی، جیسا تم کہو گی ویسا ہی ہوگا، آپ سو جاؤ۔ پر میرا سونے کا دل نہیں چاہ رہا، علیزہ نے آنکھیں پٹکا کر کہا، جس پر برہان اٹھ کر بیٹھا۔ اچھا، پھر چلو اپنے بچوں کے نام ڈیسائیڈ کرتے ہیں مجھے نیند آ رہی ہے، علیزہ بولتی فٹ سے کمبل تان کر لیٹ گئی۔ برہان بھی مسکرا کر اس کے حصار میں لیتا آنکھیں موند گیا۔
یہ کیا طریقہ ہے کسی کے کمرے میں آنے کا؟ مہک نے کرن سے کہا، جو کہ تنفن کرتی اس کے کمرے میں داخل ہوئی تھی۔ تم تو کہہ رہی تھی کہ اب جو بھی کرو گی تم خود ہی کرو گی، تو اب کیسے اتنی آسانی سے تم نے دانیال اور ارسل کی شادی ہونے دی؟ تمہاری وجہ سے میں نے برہان کا پیچھا چھوڑ دیا، لیکن اس کا یہ مطلب نہیں ہے کہ میں اسے بھول گئی ہوں۔ کرن نے کہا، ریلیکس سسٹر، میں نے سارا انتظام کر لیا ہے، اور تم میری ایک بات کان کھول کر سن لو، علیزہ برہان کی زندگی میں ہو یا نہ ہو، وہ کبھی تمہارے پاس نہیں آئے گا، اسی لیے اس کا خیال اپنے دماغ سے نکال دو، سمجھی؟ مہک نے کہا، مجھے برہان چاہیے بھی نہیں، میں کسی کا جھوٹا نہیں استعمال کرتی، مجھے بس ان سے حساب لینا ہے۔ یہ ہوئی نا بات؟ تم دیکھنا، جو کام ماما نہ کر سکی وہ میں کروں گی، ایسا صدمہ ملے گا ان سب کو کہ اٹھنے کے قابل نہیں رہیں گے۔ مہک نے کہا، کیا مطلب، کیا کرو گی تم؟ کرن نے پوچھا۔ جس پر برہان نے تمہیں چھوڑ کر علیزہ کو اپنایا نا، تم دیکھنا، میں نہ صرف اسے علیزہ سے چھین لوں گی بلکہ اس گھر کے ہر فرد سے جدا کر دوں گی، مہک نے کہا، جس پر کرن مسکرا دی۔ وہ دونوں اس بات سے انجان تھیں کہ دروازے کے باہر کھڑا وجود ان کی باتیں سن چکا تھا۔ صبح برہان کی آنکھ کھلی تو اس نے دیکھا 9 بج رہے تھے۔ اس نے ایک نظر آس پاس دوڑائی، علیزہ کمرے میں نہیں تھی۔ وہ آنکھیں ملتا ہوا اٹھا اور اس کی نظر بیڈ پر پڑے اس کے کپڑوں پر پڑی جو شاید علیزہ ابھی نکال کر گئی تھی۔ اچانک اس کی نظر ڈریسنگ ٹیبل پر پڑی جہاں اس کی گھڑی، کف لنکس، پرفیوم، ہر چیز ترتیب سے رکھی ہوئی تھی۔ علیزہ کی پرفیومز پر برہان بے ساختہ مسکرا کر واش روم میں چل دیا۔ 15 منٹ بعد برہان تیار ہو کر نیچے چل دیا۔ اس کا ارادہ ڈائننگ ٹیبل پر جانے کا تھا، لیکن کچن سے آتی آوازوں نے اس کا توجہ اپنی جانب کھینچی۔ برہان حیران سا کچن کی طرف چل دیا۔ اس نے کچن میں جھانکا جہاں نجمہ بیگم علیزہ کو کسی بات پر ڈانٹ رہی تھیں۔ وہ انہیں سمجھانے کی کوشش کر رہی تھی۔ تایمی، بات تو سنیے۔ کیا سنوں میں تمہاری بات؟ حد ہوتی ہے کسی چیز کی، نجمہ بیگم نے غصے سے کہا۔ ایکسکیوز می لیڈیز، سب ٹھیک ہے نا؟ برہان نے پوچھا۔ آ گئی تم نیندیں پوری کر کے؟ کوئی شرم ہوتی ہے انسان میں، کوئی تمیز ہوتی ہے، کوئی لحاظ ہوتا ہے؟ مجھے لگتا تھا کہ میری بیٹیاں ہی افلاطون ہیں، لیکن تم نے ثابت کر دیا ہے کہ تم بھی انہی کے بھائی ہو، ایک نمبر کے لاپرواہ۔ نجمہ بیگم نے اسے لتاڑا۔ تایمی، پرسکون ہو جائے، میری بات تو سنیں۔ تم تو مجھ سے بات ہی نہ کرو، نجمہ بیگم نے کہا، جس پر اس نے رونی صورت بنا کر برہان کو دیکھا۔ خیریت ہے؟ یہ آج یہاں اسٹار پلس کا ماحول کیوں بن گیا ہے؟ آپ دونوں ساس بہو جھگڑا کیوں کر رہی ہیں؟ برہان نے پوچھا۔ جھگڑے نہ ہوں تو کیا کریں، تمہاری بیوی تو مجھے ظالم ساس ثابت کرنے پر تلی ہوئی ہے۔ بھائی میرے گھر میں کوئی عزت ہے؟ کیا کہیں گے تمہاری چچی کہ اپنی بیٹیوں کی ساری زندگی پانی کا گلاس نہیں اٹھوایا اور بہو سے پورے گھر کا کام لیتی ہوں؟ گھر میں اتنے ملازم ہیں لیکن نہیں، صبح صبح محترمہ اٹھی ہیں اور سارے گھر کا ناشتہ بنا دیا۔ بھائی ابھی شادی کو عرصہ ہی کتنا ہوا ہے، اس کے حالات دیکھو کیسی ہے، نہ ہی بنتی سنورتی ہے، نہ کوئی فرمائش کرتی ہے، نہ ہی کوئی نخرے دکھاتی ہے، اوپر سے تم بھی ٹھٹائی کے آخری درجے پر چھوڑے رہے ہو۔ بیوی سادہ مزاج مل گئی ہے تو تم بھی بس بے فکر ہو گئے ہو، گھوم رہے ہو، نہ اسے ٹائم دیتے ہو، نہ ہی کہیں گھمانے لے جاتے ہو، نہ تمہیں اس کی ذرا فکر ہے۔ دیکھو تو کتنا سا منہ نکل آیا ہے اس کا کل سے کام کر کے، بس میں کچھ نہیں جانتی۔ اب اگر علیزہ تم کچن میں مجھے نظر آئیں تو پھر میں تمہیں ساری اصلی ساس بن کر دکھاؤں گی۔ سمجھی؟ چلو جاؤ دونوں یہاں سے، میں ناشتہ لگواتی ہوں۔ نجمہ بیگم ان کی اچھی خاصی خاطرداری کر کے بولیں، جس پر وہ دونوں تیزی سے باہر نکل گئے۔ کیا بات ہے بھائی، یہ صبح صبح کون سی جنگ چھڑ گئی تھی؟ ہاشم صاحب نے مسکرا کر ان دونوں سے پوچھا۔ کچھ نہیں دادا جان، بس ساس بہو کا میٹر تھا، وہی سلجھ رہا تھا، برہان نے کہا۔ خیریت ہے نا علیزہ بیٹا؟ تمہاری تائی امی کی آوازیں یہاں تک آ رہی تھیں۔ سکندر صاحب نے مسکرا کر پوچھا۔ نہیں تایا ابو، سب خیریت ہی ہے، وہ بس ایسے ہی، علیزہ نے کہا۔ یہ چاروں کہاں رہ گئے؟ ناشتہ ٹھنڈا ہو رہا ہے، سائمہ بیگم نے ان کو نہ پا کر پوچھا۔ تبھی اوپر سے کھٹ پٹ کی آوازیں سنائی دینے لگیں۔ تھوڑی دیر بعد دانیال سیڑھیوں سے بھاگتا ہوا نیچے آیا۔ اس کے پیچھے پلوشا بھی ایک ہاتھ میں ہیل پکڑے دوسرے میں پرفیوم کی بوتل پکڑے نیچے آ رہی تھی۔ دادی جان مجھے اس چڑیل سے بچا لے ورنہ میرا قتل کر دے گی، اور اس قتل کی کوئی FIR بھی نہیں ہوگی، درج کرے گا، سارے ملک میں یہ بات پھیل جائے گی کہ ایک SP دانیال فیضان گھریلو مزاج رائی پر شہید ہو گئے۔ دانیال کوثر جہاں کی کرسی کے پیچھے کھڑے ہوتا بولا، دادی جان آپ پیچھے ہٹ جائیں، آج تو اس حوالدار کو مجھ سے کوئی نہیں بچا سکتا، پلوشا نے کہہ کر ہاتھ میں پکڑا پرفیوم اس کی طرف اچھال دیا، جو کہ اس کے بروقت نیچے ہونے سے زمین پر گر کر ٹوٹ گیا۔ اف پلوشا، رک جاؤ، پاگل ہو گئی ہو؟
सर फाड़ने का इरादा है क्या? नजमा बेगम ने उसे झड़का। मामा आप बीच में मत आए, ये हमारा पर्सनल मैटर है। परवशा गुस्से से बोली। अरे हुआ क्या है, कोई कुछ बताए तो सही। सारिया बेगम ने कहा। ये इस करप्ट हवलदार से पूछे ना, इसको कुलीग का फ़ोन आया था, हम दोनों को डिनर पर बुलाना चाहता है, लेकिन इन साहब को अपनी ज़ैन फ़तीन बीवी को इंट्रोड्यूस करवाने में दिक्कत पेश आ रही थी। तो आपको पता है इसने क्या कहा? कि इसने कहा कि मेरी बीवी पागल है, मैंने हमदर्दी में इससे शादी की है और मेरी बीवी तो बात बात पर काटने को दौड़ती है, गुस्सा आने पर तोड़ फोड़ शुरू कर देती है। मैं मुआज़रत हुआ, हम नहीं आ सकते। अब आप ही बताएं मैं इसको कौन सी टांग तोड़ूं? पलवशा ने गुस्से से कहा। दानियाल कुछ शर्म हया बाकी है तुम में कि नहीं? एक दो बैठे बिठाए खुदा ने तुम्हें फूल जैसी बीवी दे दी है, बजाय शुक्र अदा करने के तुम यूं उल्टी सीधी हरकतें करते फिर रहे हो। तुम्हें तो 100 नफिल शुक्राने के अदा करने चाहिए कि तुम जैसे सड़ियल को इतनी प्यारी बीवी मिल गई, वरना मैं देखती कि तुम्हें कौन मुँह लगाता। सारिया बेगम ने तो उस पर चढ़ दौड़ी, जबकि बाकी सब की बस हंस रहे थे। मामा सॉरी, खुदा का वास्ता इस बार बचा लें, आइंदा बाबा की कसम ऐसी कोई हरकत नहीं होगी। दानियाल ने कहा। पलवशा बेटा इस बार जाने दो, आइंदा अगर इसने कोई हरकत की तो मैंने खुद इसे सेट करूँगा, फैज़ान साहब ने कहा, जिस पर वो एक गुस्सैली नज़र दानियाल पर डालती कुर्सी खींचकर बैठ गई और भी शुक्र अदा करता बैठ गया। अस्सलाम वालेकुम एवरीवन। आवाज़ पर सबने मुड़कर देखा, जहां अरसल और अनुशे चले आ रहे थे। सेम ड्रेसिंग की है दोनों ने। वो मुस्कुराते हुए ड्रेसिंग टेबल की तरफ चले आ रहे थे। क्या बात है, ये सुबह सुबह पानीपत किस बात पर चिड़ी हुई थी? अनुषा कुर्सी खींचते हुए कहा, लेकिन बैठने से पहले एक ज़बरदस्ती घूरी से हाशिम साहब को नवाजा, जिन्होंने हैरत से उसे देखा। कुछ नहीं, बस ऐसे ही दानी की क्लास ले रहे थे, पलवशा ने कहा, जिस पर अरसल ने समझने वाले अंदाज में सर हिलाया। बहना ज़रा पराठा तो देना, अरसल ने अनीज़े से कहा। साथ ही घूर कर हाशिम साहब को देखा। जब तक सब बैठे खाना खाते रहे, हाशिम साहब मुसलसल खुद को उनकी घूरियों की जद में महसूस करते रहे। बुरहान बेटा तुम्हारी छुट्टियां कब ख़त्म हो रही हैं? रक्षंदा बेगम ने पूछा। अभी हूँ कुछ दिन यहाँ पप्पो, इस बार मैं ज़्यादा छुट्टी लेकर आया था, बुरहान ने कहा, जिस पर उन्होंने समझने वाले अंदाज में सर हिलाया। बाकी का खाना यूं ही गर्म सर्दी के दरमियान खाया गया। आज शादी को पूरे 10 दिन हो चुके थे। आज सबने घूमने जाने का प्रोग्राम बनाया था। इन 10 दिनों के दौरान घर में बात बात पर लगने वाली पानीपत में सभी लुत्फानंदोज होते रहते थे। दानियाल और परवशा की लड़ाई तो अब मामूल बन चुकी थी। दूसरी तरफ अरसल और अनुशे भी किसी से कम ना थे। 10 दिनों के दौरान हाशिम साहब और इन दोनों ने से डर लगने लगा था। वजह उनकी बेवजह घूरियाँ थीं, जिनकी जद में वो 24 घंटे खुद को महसूस करते रहे थे। लेकिन ये चुपचाप किस्म का बदला उनके लिए अब नाकाबिले बर्दाश्त होता जा रहा था। कहाँ रह गए सब, जाना नहीं है क्या? अनुशा ने नीचे खड़े होकर आवाज़ लगाई। आ रहे हैं बाबा, मरो तो मत, दानियाल सीढ़ियाँ उतरता हुआ बोला। उसके साथ साथ पलवशा भी थी। मरे मेरे दुश्मन, अनुशा ने कहा। फिर तो तुम बेवा हो जाओगी, दानियाल ने कहा, जिस पर अरसल ने उससे घूरा। तभी सीढ़ियों से बुरहान और अलीज़े उतरते दिखाई दिए। हाँ जी, सब तैयार हुए हैं तो चलें? बुरहान ने मुस्कुराकर पूछा। जी भैया, वो चारों एक ज़बान बोले, जिस पर बुरहान मुस्कुरा दिया। मैं तायम्मी को बता के आऊँ कि हम जा रहे हैं, अलीज़े ने कहा। ओके बारबी, पर जल्दी आना, बुरहान ने कहा, जिस पर अलीज़े सर हिलाती चल दी। अभी वो 2 कदम ही चले थे कि एकदम उसका सर चकरा गया। उसने कनपट्टी मस ली। तभी बारबी, तुम ठीक हो? बुरहान ने उसे यूं खड़े देखकर पूछा। एकदम अलीज़े की आंखों के आगे अंधेरा छा गया। इससे पहले कि वो ज़मीन बोस होती, बुरहान ने एकदम आगे बढ़कर उसे थामा। बारबी, आंखें खोलो, बुरहान उसका चेहरा थपकता बोला। सब भी उसकी तरफ लपके। भाई इसे रूम में लेकर चलें, हम देखते हैं इसे, अनुशा ने कहा, जिस पर वो उसके बाहों में भरकर तेज़ी से ऊपर चल दिया। क्या हुआ अनीशा, अलीज़े ठीक तो है ना? अरसल ने फिक्रमंदी से पूछा, जबकि बुरहान अलीज़े के सिरहाने बैठा फिक्रमंदी से उसे देख रहा था। भैया उठें, मुझे इंजेक्शन लगाने दें, पलवशा ने कहा, जिस पर वो उठ गया। थोड़ी देर बाद अलीज़े को होश आया। अलीज़े बेटा ठीक तो हो ना तुम? नजमा बेगम ने फिक्रमंदी से पूछा। बिल्कुल ठीक नहीं है आपकी बहू, किस कदर लापरवाह सास हैं आप मामा जान, जैसी सास वैसी बहू, अनुशा ने कहा। मतलब? नजमा बेगम ने हैरत से पूछा। मतलब ये कि आपकी बहू बहुत कमज़ोर है और उसमें खून की कमी भी है। अभी ये इतनी वीक है, बाद में क्या होगा, पलवशा ने कहा। क्यों घुमा रही हो, सीधी बात करो, नजमा बेगम ने उकताकर कहा। सीधी बात यह है मामा जान कि आप दादी बनने वाली हैं। अब इन मोहतरमा का किचन में दाखिला बंद कर दें बस, अनुशा ने मुस्कुराकर कहा, जिस पर बुरहान ने चौंक कर अलीज़े को देखा, जो कि खुद हैरान थी। अरे माशाल्लाह, बहुत बहुत मुबारक हो बुरहान, खैर से बाप बनने वाले हो। अरे भाई कोई मुंह तो मीठा करवाओ, इतनी बड़ी खुशखबरी है, कौसर जहाँ ने कहा, जिस पर सब हंस दिए। एकदम घर में चहल पहल सी मच गई। आखिर ये घर का पहला बच्चा था, इसीलिए हर तरफ ईद सा समा बन गया था। पलवशा, पलवशा, दानियाल ने शीशे के सामने खड़े होकर
پکارا، لیکن کافی دیر بعد جب وہ نہ آئی تو وہ نفی میں سر ہلاتا نیچے چل دیا۔ پلوشا کہاں ہو؟ کب سے بلا رہا ہوں؟ دانیال کچن میں جھانکتا ہوا بولا۔ اوہ، میں نے سنا نہیں، کیوں بلا رہے تھے؟ پلوشا نے فروٹ کی پلیٹس اور دودھ کا گلاس ٹرے میں رکھتے ہوئے پوچھا۔ اوہ واو، بھوک لگی تھی اسی لیے بلا رہا تھا، لیکن تم نے تو پہلے ہی میرے لیے انتظام کر رکھا ہے، دانیال بولتا ٹرے سے دودھ کا گلاس اٹھانے والا تھا، جس پر پلوشا نے اسے ہاتھ پر چت لگائی۔ یہ تمہارے لیے نہیں ہے، میری بھابھی کے لیے ہے۔ پلوشا ٹرے اٹھاتی بولی۔ واہ، بڑی خدمتیں ہو رہی ہیں بھابھی کی، شوہر کی تو کبھی نہیں پوچھا، دانیال نے شکوہ کیا۔ ہا ہا ہا، ویری فنی، سامنے سے ہٹ جاؤ، آئی ایم گیٹنگ لیٹ، پلوشا نے کہا، جس پر دانیال نے منہ بنا کر اسے راستہ دیا۔ وہ اس کے پاس سے گزر کر باہر نکل گئی۔ وہ بھی منہ بنا کر باہر جانے والا تھا جب اس کی سلپ پر پڑے دوسرے دودھ کا گلاس پر پڑی، جسے دیکھ کر وہ بے ساختہ مسکرا دیا۔ کالی بلی، تم مجھ سے اتنی بے خبر بھی نہیں ہو، جان کر خوشی ہوئی۔ دانیال گلاس اٹھاتا باہر نکل گیا۔ برہان کے کمرے کے باہر پہنچ کر پلوشا نے ناک کیا، پھر اجازت ملنے پر اندر داخل ہوئی، جہاں برہان شیشے کے سامنے کھڑا بال بنا رہا تھا، جبکہ علیزہ بیڈ پر لیٹی ہوئی کتاب پڑھ رہی تھی۔ چلیں بھابھی صاحبہ، دودھ پی لیں، پلوشا ٹرے بیڈ پر رکھتی ہوئی بولی۔ بالکل نہیں، صبح سے 3 گلاس دودھ پی چکی ہوں میں، اب دودھ پینا تو دور، دودھ کا نام بھی نہیں سننا چاہتی، علیزہ نے ہاتھ کھڑے کر کے بولی۔ ہو گیا یار تمہارا، اب چپ چاپ یہ دودھ کا گلاس ختم کرو، اور یہ فروٹ بھی، سارا تم نے کھانے ہیں، پلوشا نے اس کی بات نظر انداز کرتے ہوئے کہا۔ برہان آپ سمجھائیں نا، علیزہ نے برہان سے کہا۔ بھائی، یہ ہم نند بھابھی کا آپس کا معاملہ ہے، آپ دور ہی رہیں، برہان کے بولنے سے پہلے پلوشا نے کہا۔ ہاں بھائی، یہ تم دونوں کا آپس کا معاملہ ہے، مجھے اس سے دور ہی رکھو، برہان ہاتھ کھڑے کرتا بولا، جس پر علیزہ نے منہ بنا کر اسے دیکھا۔ اچھا فیری، تم جاؤ، اسے میں خود کھلا لیتا ہوں، برہان نے کہا۔ نو چیٹنگ، میں آ کر چیک کروں گی، پلوشا وان کرتی باہر نکل گئی۔ میں نہیں کھانے والی، صبح سے پہلے ہی بہت کچھ کھا چکی ہوں میں، علیزہ نے صاف انکار کیا۔ دیکھو باربی، جتنی مرضی ہو چونچا کر لو، یہ تو کھانا ہی پڑے گا، کیونکہ تم پہلے ہی بہت ویک ہو، اسی لیے تمہیں پسند آئے یا نہ آئے، لیکن گھر والوں کو ایکسٹرا کیئر تو اب برداشت کرنی ہی پڑے گی، اس کے علاوہ دوسری کوئی آپشن نہیں، چلو منہ کھولو، برہان دودھ کا گلاس اس کے لبوں سے لگاتا ہوا بولا۔ ہاں ٹھیک ہے، مجھے یوں سب کے درمیان پھنسا کر آپ چلے جائیے واپس اپنی ڈیوٹی پر، علیزہ نے منہ بنا کر کہا۔ 2 دن بعد برہان کی چھٹیاں ختم ہو رہی تھیں، اب کیا کر سکتے ہیں، جانا چاہتے تو نہیں، لیکن جانا پڑے گا، کیونکہ جتنا پیار ہمیں اس سے ہے، آپ سے ہے، اتنا ہی پیار ہمیں اپنی ڈیوٹی سے بھی ہے، برہان نے مسکرا کر کہا۔ آپ کی ڈیوٹی تو مجھے اپنی سوکن لگتی ہے، علیزہ نے منہ بنا کر کہا، جس پر برہان مسکرا دیا۔ دیکھ لیں محترمہ، اب تو اس سوکن کو آپ کو ساری عمر جھیلنا پڑے گا، برہان نے کہا، جس پر علیزہ مسکرا دی۔ پھر ان کے درمیان یوں ہی چھوٹی موٹی باتیں ہوتی رہیں، وہ دونوں نے ہی آنے والے وقت کی سختیوں سے بالکل بے خبر تھے۔ انوشا شیشے کے سامنے کھڑی اپنے بالوں پر برش کر رہی تھی، جبکہ ارسل بیڈ پر لیٹا فون یوز کر رہا تھا۔ ایک نظر ارسل کو دیکھ کر، جو کہ مکمل طور پر موبائل یوز کر رہا تھا، پھر ایک خیال کے تحت اٹھی اور ارسل کے سر پر جا کر کھڑی ہوئی۔ ارسل نے نظر اٹھا کر اسے دیکھا، جو کہ مسکرا کر اسے ہی دیکھ رہی تھی۔ کیا بات ہے میڈم، اب کون سی خرافات آپ کے دماغ میں آ رہی ہے؟ ارسل اس کی مسکراہٹ دیکھ کر بولا۔ ارسل، مجھے تمہاری پونیاں بنانی ہے، انوشا نے ہاتھ میں پکڑی پونیاں اور برش دیکھتے ہوئے کہا۔ میری کیا بنانی ہے؟ ارسل نے حیرت سے پوچھا، اسے لگا شاید اس نے کچھ غلط سنا ہے۔ مجھے تمہاری پونیاں بنانی ہے، دیکھنا تم بہت فنی لگو گے، پھر میں تمہارے ساتھ سیلفی بھی لوں گی، چلو بس 2 منٹ لگیں گے، انوشا نے بچوں کی طرح ضد کرتے ہوئے کہا، جبکہ ارسل بس پلکیں جھپکاتا اسے دیکھتا رہا۔ کیا ہوا، ایسے کیوں دیکھ رہے ہیں، جیسے میں نے کوئی ڈوبی ہوئی ٹائٹینک واپس لانے کا کہہ دیا ہے؟ انوشا نے اسے دیکھ کر پوچھا۔ میں سوچ رہا ہوں تمہیں ڈاکٹر کی ڈگری کس جاہل نے دی ہے، ڈاکٹر تو بہت میچیور ہوتے ہیں، بہت پوزیسو ہوتے ہیں، اور ایک سم ٹائم تھوڑا بہت روڈ بھی ہوتے ہیں، لیکن تم ضرورت سے زیادہ ہی امیچیور ہو، ارسل نے کہا۔ ایمان سے بتاؤں، ایسا ڈاکٹر زہر سے کم لگتا ہے کیا، جسے دیکھ کر مریض بھی یہی کو ڈر لگا رہے کہ ابھی کسی بھی وقت جیب سے پستول نکال لے گا، مریض کو شوٹ کر دے گا۔ ٹھیک ہے، میرا پیشنٹ تھوڑا سیریس ہے اور میں اپنے کام کے معاملے میں سیریس ہوں، لیکن گھر میں نہ تو میں ڈاکٹر ہوں اور نہ ہی تم کوئی بہت بڑے بزنس ٹائکون، تو چلو نا، پہلی بار کوئی فرمائش کر رہی ہوں، اب کیا یوں منع کرو گے؟ انوشا نے روری صورت بنا کر پوچھا، جس پر ناچار ارسل کو ماننا پڑا۔ انوشا نے فٹافٹ اس کی 3-4 چھوٹی چھوٹی پونیاں بنائیں، پھر مختلف اینگلز کے ساتھ ڈھیروں سیلفیز کھینچی۔
ہائے کتنے کیوٹ لگ رہے ہو تم، دیکھو بالکل چھوٹی سی پیاری سی بیبی کی طرح، انوشا اس کی ناک دباتی ہوئی بولی، جس پر ارسل ہنس دیا۔ پھر اس کی بیوی کسی نمونے سے کم نہ تھی اور اب تو اس کی حرکتوں پر ارسل کو حیرانی بھی نہ ہوا کرتی تھی، کیونکہ اب وہ اس کا عادی ہو چکا تھا۔ کل برہان واپس جا رہا تھا، یاد ہے نا تمہیں؟ مہک نے کرن کے دونوں اس وقت آگے کا ناول کنٹینیو رہے گا۔ امید ہے آپ کو پسند آیا ہوگا، اگر پسند آیا ہو تو پلیز لائک کیجیے گا، میرے چینل کو سبسکرائب کیجیے گا، اپنا دھیان رکھیے گا، اللہ حافظ۔